बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है हैदर जाफरी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब से हर महीने एक वीडियो होती है जो होती है दुआ की कबूलियत की, जिसमें हम नागा करने की कोशिश नहीं करते, मगर कई बार नागा हो जाता है मसरूफियात की वजह से। तो ये है कि हमारी पूरी कोशिश होती है कि ये वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचाई जाए। अप्रैल में दुआ की कबूलियत का वक्त क्या है, जाफरी साहब से ही पूछेंगे। और इस टाइम पे क्या क्या दुआ और क्या क्या वजीफ़ा, क्या क्या सूरत पढ़नी चाहिए और किस टाइम पे पढ़नी चाहिए, ये भी जाफरी साहब ही बताएंगे। कि ये वैसे तो कहते हैं जी दुआ की कबूलियत का हर वक्त ही होता है, मगर ये ख़ास वक्त होता है जिस टाइम बंदा अल्लाह के बहुत ज़्यादा करीब होता है और ये दुआ आपकी कबूल होती है। जाफरी साहब से पूछते हैं जी वो कौन सा वक्त है और क्या क्या पढ़ना है दुआ की कबूलियत के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जो ये कैसे हैं कहते सर? हैं कि दुआ की कबूलियत का कोई वक्त भी नहीं होता, तो वो बिल्कुल ठीक कहते हैं। दुआ हर वक्त होती है। अल्लाह तो उसकी दुआ भी सुनता है कि जो इसके जो है बोल नहीं सकता। अल्लाह तो उसकी दुआ भी बिल्कुल सुनता है जो हाथ नहीं उठा सकता। बिल्कुल। अल्लाह तो शदीद मोहब्बत का नाम है। अल्लाह तो शदीद करम नवाजी का नाम है। अल्लाह तो शदीद कुर्बत का नाम है। बेशक। लेकिन ये दुआ की कबूलियत की साथ मैं बार बार लोगों को ये समझाने की कोशिश करता हूँ कि आपने फ़र्ज़ किया कि किसी एक शहर से दूसरे शहर में जाना है। आप गाड़ी पे भी जा सकते हैं, आप बाइक पे भी जा सकते हैं, लेकिन वहीं आपको कोई जेट प्लेन मिल जाए कि एक हाँ, एयरपोर्ट से उड़ें दूसरे एयरपोर्ट पे उतर जाएँ, ठक करके। तो हाँ, वो जो है ना वो आपका 5-7 मिनट 10 मिनट में वो सारा सफ़र तय हो जाएगा। बिल्कुल। वो जो अपने 4 घंटे सड़कों के ऊपर जाना था वो नहीं होगा। इसी तरह बाद औक़ात अल्लाह ने इंसान से मोहब्बत करता है ना, अल्लाह इंसान से शदीद तरीन मोहब्बत अल्लाह करता है, तो उसी मोहब्बत के जो है वो उसके होते हुए अल्लाह ने हर वो चीज़ जो इंसान के लिए आसानी पैदा कर सकती है इंसान के लिए उतार दी है। बिल्कुल। तो अब जब अल्लाह ने वो चीज़ें उतार दी हैं तो फिर उन्होंने अपना अपना भी तो दिखाना है। ये जो साथ है ये बेसिकली एनर्जी का पॉजिटिव नोट है, मोस्ट पॉजिटिव नोट। यानी जिस वक्त एनर्जी अपने फुल ब्लूम के ऊपर होती है, फुल ब्लूम के ऊपर जब होती है तो फिर ये एनर्जी जो है ये आपको एक पुश दे देती है जिससे आप बहुत तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। हम्म। तो वो जो पुश आपको एनर्जी देती है वो आपके लिए बहुत यानी कि पावरफुल जैक होती लग है। जाता है। हकीकत में जैक लग जाता है जी। और इस वक्त जो हालात बने हुए हैं ख़ास तौर के ऊपर जो एनर्जी पैटर्न है, जैसे मैंने कहा था कि प्लूटो की पोजीशन और वो सैटर्न की पोजीशन तो मोस्टली नेगेटिव चल रहा है, लेकिन उसमें ये पॉजिटिविटी के साथ ये अल्लाह का करम है कि हर महीने में कुछ घंटों के लिए होती है। और इस बार इसका दौरानिया भी तकरीबन ठीक है, पहले को 3-4 घंटे अब को 5 घंटे के करीब करीब है। तो ये जो है वो अच्छा दौरानिया भी है, चीज़ें अच्छे तरीके से हो जाएंगी। टाइम पहले बता देता हूँ, 26 अप्रैल 2026 इतवार का दिन है। और इतवार के दिन में PST पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम या GMT +500 GMT के मुताबिक इसका जो वक्त बनता है 127 दोपहर 1:27 127 PM या 1327 आवर्स के ऊपर जो है ये शुरू होगा। ये जोहर के वक्त तकरीबन ये बड़े 7 अरसे शुरू बाद ये होगा। वाला टाइम आया। ये रात हाँ को आ रहा था हाँ, या बिल्कुल सुबह के अगली फजर के दिन। टाइम आ रहा था। हाँ, बिल्कुल। अब ये दोपहर में आया है। तो ये बन रहा है 1:27 दोपहर PM और से लेके 6:22 PM यानी शाम को तकरीबन 6:22 तक, ठीक है। यानी 1822 आवर्स। अब ये टोटल टाइम का जो ड्यूरेशन बनता है ये 295 मिनट्स 4 घंटे 55 मिनट यानी ऑलमोस्ट 5 आवर्स। इट्स अ गुड प्रपोजिशन। बिल्कुल। अब इसमें जब हम बात करते हैं तो ये भी देखते हैं कि कौन सी कुरान पाक की सूरत के साथ ये एनर्जी मैच करती है, क्योंकि ये होता ही होता है 114 सूरतों में से किसी एक के साथ तो ये मुकम्मल मैच कर जाती है और एक के साथ इसकी एग्जीक्यूशन हो जाती है। बिल्कुल। तो इस बार जिस सूरत के साथ ये बहुत ज़्यादा मैच कर रही है वो है सूरह फुरकान। सूरह फुरकान का इम्पैक्ट ये है कि ये इल्म और दानिश में इजाफे का वक्त है, चीज़ों को जानने का, मालूमात को, कारोबारी मामलात में बेहतरी का वक्त है। और जो इसकी एग्जीक्यूशन बन रही है वो सूरह वाक़या से बन रही है। सूरह वाक़या का ताल्लुक भी डायरेक्ट रिस्क से है। ठीक है। तो इसका मतलब है कि कारोबारी मामलात बेहतर होंगे, नौकरी के मामलात बेहतर होंगे, सेहत के मामलात बहुत बेहतर होंगे,
دشمنوں سے چھٹکارا ملنے کے چانسز ہیں، اور خاص طور پہ ان دونوں کا جو امپیکٹ بنتا ہے وہ عدالتی نظام کے اوپر. یعنی اگر آپ کے کوئی کیس جو ہے وہ کوئی عدالتوں میں ہے تو عدالتی معاملات میں بہت تیزی سے بہتری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے. اس میں بہت چیزیں بڑے اچھے طریقے سے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور معاملات کافی اچھے طریقے سے سیٹل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ اس میں خاص طور کے اوپر روحانیت کا بڑا اچھا امپیکٹ آ گیا ہے. تو جو لوگ روحانی پریکٹسز کرتے ہیں ان کے لیے یہ بڑا اچھا ٹائم ہے. اب اس میں کرنا کیا ہے؟ میں اکثر بتاتا ہوں کہ سب سے زیادہ ضروری چیز کیا ہے کہ اللہ کو کچھ نہ کچھ تو دے سکتے ہیں. اب رزق اللہ کا، رشتے اللہ کے، مال اللہ کا، ہر چیز اللہ کی، جان اللہ کی. سب کچھ بالکل. جان اللہ کی، سب کچھ. بالکل تو وہ پھر اللہ کو اللہ کی چیز ہی دینی ہے نا. بالکل اگر اللہ کے راستے میں کوئی چیز دینی ہے تو اسی کی دی ہوئی چیز اس کو واپس کرنی ہے نا. بالکل. اس میں بھی ہم سوچتے ہیں، لیکن جو سب سے زیادہ ضروری اور سب سے زیادہ آسان چیز ہم دے سکتے ہیں، اللہ بھی مہربان بڑا، وہ ہے گریٹیٹیوڈ. شکریہ تو ادا کریں کہ اس نے اپنا نام لینے کی توفیق عطا کر دی ہے. بالکل. شکریہ تو ادا کریں کہ اس نے جو ہے نا وہ اپنے حبیب پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لینے کی توفیق عطا کر دی ہے. بالکل. وہ اتنا تو کریں نا. سب سے پہلے 2 نفل شکرانے کے، اس کے بعد کائنات کے وجہ تخلیق کائنات، وجہ وجود کائنات، سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کی بارگاہ میں اور کچھ نہیں کر سکتے، ان کی آل اولاد کی بارگاہ میں درود تو بھیج سکتے ہیں نا. تو درود کم از کم ایک تسبیح زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے وہ ضرور کر لیں. اس کے بعد سورہ فرقان 1 مرتبہ، پھر دوبارہ درود پاک کم سے کم ایک تسبیح زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. اور اس بار جو ہے نا اس کی ایگزیکیوشن میں جیسے میں نے کہا سورہ واقعہ، تو سورہ واقعہ کے ساتھ جو 2 صورتیں ملتی ہیں وہ بھی خیر قرآن پاک تو حرف حرف شفا ہے، حرف حرف رحمت ہے، لیکن یہ 2 صورتیں ہیں بڑی اہم. ایک تو سورہ فاتحہ، ٹھیک ہے. الحمد للہ رب العالمین، سورہ الحمد وہ پڑھنی ہے 11 مرتبہ. پھر سورہ قریش 19 مرتبہ، پھر سورہ واقعہ 1 مرتبہ بس. ٹھیک ہے. پھر دوبارہ سورہ قریش 19 مرتبہ، پھر سورہ الحمد 11 مرتبہ، اور اس کے بعد دوبارہ درود پاک کم سے کم ایک تسبیح زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. زیادہ سے زیادہ پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے. 2 نفل شکر جو ہے نا وہ اس کے بعد پڑھیں 2 نفل صلاۃ الحاجت. صلاۃ الحاجت کے 2 نفل پڑھیں، اور پھر اس کے بعد دوبارہ درود پاک کم سے کم ایک تسبیح زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے، اور پھر دعا کریں. دعا میں خود غرضی نہ ہو. یعنی اپنے لیے تو چلے ہم نے دعا کرنی ہے، اپنے بچوں کے لیے بھی کرنی ہے، اپنے گھر والوں کے لیے بھی کرنی ہے، ان کے لیے بھی کرنی ہے جن سے آپ کو محبت ہے، تو پھر ان کے لیے بھی کر دیں جن سے محبت نہیں ہے. ان کے لیے بھی دعا کر دیں جو آپ کے اپنے نہیں ہیں، ان کے لیے بھی دعا کر دیں جو آپ کے قریب نہیں ہیں. ویسے تو سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر تم اپنے دشمن کے لیے دعا کر سکتے ہو تمہیں اپنے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو پھر دعا تو کم از کم جو ہے نا وہ کریں نا. اور میں لوگوں سے یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے لیے، میری ٹیم کے لیے، آپ کے لیے، آپ کی ٹیم کے لیے دعا ضرور کریں. اور ظاہر سی بات ہے دعا ایک ایسا تحفہ ہے جو مسلمان دوسرے مسلمان کو بہت اچھا دے سکتا ہے. بالکل. تو دعا ہے، دعا کریں اور آگے بڑھتے جائیں انشاءاللہ. اور دعا کی قبولیت کی وجہ کیا ہے؟ نہ صورتوں کے پڑھنے سے ہوگا، نہ کسی چیز کے کرنے سے ہوگا، یہ احساس ہے. شدید ترین احساس ہے. جب آپ کے ماحول میں وہ برکت ہوگی تو برکت آپ کے شامل حال ہوگی. تو اس دعا کی قبولیت کی ساتھ میں جو کچھ آپ نے پڑھنا ہے اس نے آپ کی دعا قبول نہیں کروانی. اس کو پڑھنے کے وقت یا اس کو پڑھنے کے بعد یا اس کو پڑھنے کے قریب آپ کے اوپر ایک لمحہ ایسا ضرور آئے گا جس میں آپ 1 سیکنڈ کے چاہے 1000ویں حصے کے لیے ہی ہوں اللہ کے بہت قریب ہو جائیں گے. بس وہ لمحہ آپ کی زندگی بدلنے کے لیے کافی ہے. وہ دعا کی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے. وہ ایک لمحہ ڈھونڈنا ہے بس، اور کچھ نہیں.
इंशाल्लाह, बहुत शुक्रिया सर। वेलकम सर। जाफरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। दुआ की कबूलियत के हवाले से वीडियो हो रही थी कि जी दुआ का बेहतरीन वक्त कबूलियत का कौन सा है जिस टाइम इंसान अल्लाह के करीब हो सकता है, बल्कि होता है। आप अपने लिए भी दुआ करें, हमारे लिए भी दुआ करें, अपने माँ बाप के लिए, अपने अहल व अयाल, अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए, तमाम के लिए दुआ करें। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना है कि जी, वो कहते हैं कि जी अपने दुश्मन के लिए दुआ करो, तुम्हें अपने लिए दुआ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसीलिए अपने अपने दुश्मन के लिए करें, आपके लिए दुआ, इंशाल्लाह रास्ते खुद ब खुद खुल जाएँगे। जाफ़री साहब का नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है, अगर आप पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं तो राब्ता कर सकते हैं। मुझे और जाफ़री साहब को इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया सर। वेलकम सर। सलाम पाकिस्तान।